जनाब मुर्तज़ा वहाब साहब की किस्मत का सितारा उरूज पर है और पक्की और बाखबर ज़राए से जो इत्तलात हैं वो यही हैं कि हाफिज़ नईम उर रहमान साहब जो हैं वो मेयर कराची नहीं बनेंगे और ये ताज जो है ये सर पे सजेगा वहाब साहब के, मुर्तज़ा वहाब साहब के, यानी कि मुर्तज़ा वहाब साहब जो हैं वो आने वाले दिनों में जो हैं वो कराची के मेयर होंगे और अगले चंद सालों तक वो कराची के मेयर रहेंगे और अपने फ़राइज़ सर अंजाम देंगे। और अच्छी बात है कराची वालों के लिए, ताकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्योंकि सिंध में हुकूमत कर रही है तो उसके साथ जो है वो इख्तियारात के मसाइल और रोना धोना जो है वो नहीं होगा। लेकिन मुर्तज़ा वहाब साहब की खिदमत में कुछ गुजारिशात तो बाद में करेंगे, पहले ज़रा ये मसाइल बता दो, ज़रा ये भी बता दें कि मुस्तफ़ा कमाल के दौर में क्या कुछ होता रहा और कौन कौन से रोने थे, वसीम अख्तर कौन कौन से रोने रोते रहे, नेमतुल्लाह खान के मामलात कहाँ जाके रुक गए थे और हाफिज़ नईम उर रहमान कौन सा तीर मार लेते कराची वालों के लिए। लेकिन मुर्तज़ा वहाब से क्या उम्मीदें हैं और मुर्तज़ा वहाब क्या कुछ करेंगे और बैरियर्स और हर्डल्स कहाँ कहाँ हैं, ये भी जरा मैं आपको बताता चलूं। कराची किडनी सेंटर गुलबर्ग टाउन ताहिर विला के अंदर एक अस्पताल है, वहां पर ओपन रेट है। एक लेजर सर्जरी के आप 10,000 भी दे सकते हैं, 15,000 भी दे सकते हैं, 20,000 भी दे सकते हैं और 7-8 हज़ार में भी अपना काम करवा सकते हैं। लेकिन फ्री में केएमसी के अस्पताल में कोई काम नहीं हो सकता। जिसको यकीन नहीं है वो जाके देख ले और अपना ट्रीटमेंट करवा के देख ले। तो मुर्तज़ा वहाब साहब आपके लिए जिम्मेदारियां बहुत सख्त होने वाली हैं और आपको ये काम भी करना पड़ेगा। खबर मैंने आपको दे दी है, अगर आप तक पहुंच जाए तो ठीक है, नहीं पहुंचे तो फिर भी आपको ऐसे कुछ काम करने पड़ेंगे, ना करें तो आपकी मर्जी। कराची एफबी एरिया ब्लॉक 16 के हार्ट डिजीज अस्पताल की बात कर लेते हैं जो नेमतुल्लाह खान साहब के दौर में बना था। मुस्तफा कमाल ने इस बिल्डिंग को मजीद बढ़ाया चढ़ाया और उसके बाद वीरानी की वो तस्वीर है कि कब्रिस्तान भी क्या हफीज़ वाला माँ। यहाँ पर जो है ना वो रेट ये है कि अगर आप एंजियोग्राफी के लिए जाते हैं, एंजियोग्राफी करवाते हैं तो फिक्स रेट है 20,000 रुपए। आप अपने कानों को धोखा ना दें, मैं बिल्कुल सही बात कर रहा हूँ। ये सरकारी अस्पताल है केएमसी के अंडर, 20,000 रुपए की एंजियोग्राफी हो रही है। और अगर आप एंजियोप्लास्टिक ले जाते हैं तो फिर वहां पर जो है यानी एंजियोग्राफी के बाद अगर वो तजवीज़ कर देती हैं, वहां के डॉक्टर तजवीज़ कर देते हैं तो फिर वो हैसियत देख के रेट होता है। 60,000 रुपए से शुरू होता है और 1.5 लाख रुपए तक ये रेट जाता है एंजियोप्लास्टी का। तो मुर्तज़ा वहाब साहब जरा वहां भी नजर करम कीजिएगा। पीपल्स बस सर्विस रेडी गोट जाने के लिए कॉरगी क्रॉसिंग से 2 किलोमीटर जंगल का रास्ता क्रॉस करके रेडी गोट तो जा रही है, लेकिन ये पीपल्स बस सर्विस जो है ना ये मशहूर गुंजान आबाद और शदीद ट्रैफिक वाले इलाके आयशा मंजिल से यासीनाबाद होते हुए गुलशन इकबाल को नहीं छूती। यहाँ पे भी जरा नजर करम कीजिएगा। अच्छा, महाजिर वोट बैंक के जो इलाके हैं अजीजाबाद, हुसैनाबाद, करीमाबाद, दस्तगीर, लियाकताबाद सेंट्रल के सैवरेज के पानी से भरे हुए हैं, यहाँ पे भी जरा नजर करम कर दीजिएगा। 3 धमाके सहने वाला एक इलाका है अब्बास टाउन, 12 से 14 घंटे बदतरीन लोड शेडिंग का शिकार है। बेहिसी का आलम यह है कि मुताबिक बार शिकायतें लिख लिख के जो है वो अच्छा के इलेक्ट्रिक के दफ्तर को छोड़ दीजिए, सच्चल थाने में भी जमा करवा दी वहां के शहरियों ने। ये सारी बातें मैं आपको बता रहा हूँ, बड़ी जबरदस्त अंदर की खबरें। इसकी तस्दीक के लिए जो है अगर कोई तो करना चाहे तो बिल्कुल मुझसे जरूर रब्ता करें, मैं सारी तस्दीक दूंगा, सारे प्रूफ दूंगा इन सारी बातों के। लेकिन वहां पे जो है ना वो बिजली की बंदिश का सिलसिला कहाँ जूं तक नहीं रहती के इलेक्ट्रिक के हसास तरीन इलाके की मैं आपको बात बता रहा हूँ। तो यहाँ पे भी आपको जरा नजर करम करनी पड़ेगी। पूरे जिला सेंट्रल में पानी की लाइनें पानी का इंतजार कर रही हैं, ये तो शायद खैर सबको पता है। सेंट्रल की क्या बात करें, लांडी कोरंगी मजाफाती इलाकों और बहुत सारे इलाकों का पूरा नागन चौरंगी शादमान टाउन 1, 2, 3 नंबर नॉर्थ कराची तक, पीछे न्यू कराची के इलाके 11D तक यही मसला है। नजर करम आप कीजिएगा। पथारा माफिया का राज है, सहाबी जाते हैं सदर तो सर उनके फाड़ दिए जाते हैं। हाँ, खबरें चलाने के लिए चलवाने के लिए जो है वो कुछ ले दे के जो है वो मामला इस तरह से भी तरतीब पाते हैं कि एंटी इंक्रोचमेंट सेल की कार्रवाइयां हो जाती हैं, रातों रात पथारे कुछ उठा लिए जाते हैं, अगले दिन वो पथारे दोबारा ले दे के वापस आ जाते हैं। लेकिन ये जो फ्रूट और ठेला माफिया जो सदर और कायदाबाद और लियाकताबाद और रंछुल लाइन, सर यहाँ पे नजर करम कर लीजिएगा। और यहाँ मैं आपको ये भी याद दिलवाता चलूं कि मुस्तफा कमाल के दौर में बैंकॉक और थाईलैंड की तर्ज पे एक निजाम लाया गया था। 66,000 रुपए के बस फाइबर के बने हुए कुछ खूबसूरत केबिन्स दिए गए थे जिसके अंदर कुछ लाइटिंग का सिस्टम भी था, फैन भी लगे, डीसी फैंस भी लगे हुए थे। अगर किसी को याद हो तो मोती महल पे इसकी ओपनिंग भी की थी मुस्तफा कमाल साहब ने, तो वो एक बड़ा अच्छा सिलसिला था। 66,000 रुपए तो ले रहे थे वो, लेकिन ये पथारे से निजात देने के लिए वो सारा सिलसिला था, वो बाद में आप लोगों ने तोड़ दिया। यहाँ पे भी जरा नजर करम कर लीजिएगा क्योंकि पथारा माफिया या तो आप इसको कंदहार बना लें या फिर मेट्रोपॉलिटन सिटी रहने दें, यहाँ पे भी आपकी जरूरत पड़ेगी। और जरा खबरें लेते जाइए, मैं आपको लेते जाऊंगा। एक लिस्ट मैंने बनाई थी, खैर उसको तो छोड़ें। 2021 में जिला हुकूमतों के निजाम के बाद नेमतुल्लाह खान साहब अच्छा हाफिज़ नईम उर रहमान साहब के जो सपोर्टर्स हैं अगर वो मुझे सुन रहे हैं तो उनके लिए तो नहीं है ऐसी कोई इतलात के वो बन रहे हैं मेयर, क्योंकि पीटीआई के जो बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं वो शायद हेल्प लेने पहुंच भी ना सकें या उनकी हेल्प बर्दारी की तकरीब जब हो रही होगी तो शायद वो रुपोश होंगे या वो किसी और वजूहात की बिना पर, चूंकि उन्होंने हिमायत कर दिया खान साहब की, लेकिन मुमकिन नहीं होगा मुर्तज़ा वहाब के सामने कोई ठहर सके। तो मुर्तज़ा वहाब साहब आपको मैं ये याद दहानी कराता चलूँ कि 2021 के जिले हुकूमतों के निज़ाम के बाद 2001 की हुआ यह था कि नेमतुल्लाह खान साहब जब कराची शहर के पहले नाजिम बने थे उस वक्त में मुत्तहदा कौमी मूवमेंट ने जो है वो बलदियाती इलेक्शन का बाइकआउट किया था। परवेज़ मुशर्रफ साहब की हुकूमत थी, लेकिन मुझे कुछ याद है
میں کافی چھوٹا تھا، لیکن باقاعدہ الطاف حسین کا کھلا خط محلوں کی سطح پر جو ہے وہ تقسیم کیا گیا تھا اور سلیکشن کے بائیکاٹ کو نعمت اللہ خان صاحب پھر ناظم آ گئے تھے کراچی کے، تو انہوں نے بہت سارے شاندار کام شروع کیے تھے. ان میں جو ہے وہ یہی کراچی ہارٹ ڈیزیز اسپتال، اس کے بعد یہ کڈنی سینٹر، کورنگی کا اسپتال، بہت سارے نہیں بے تحاشا پبلک پارکس، اور پرانے پارکس میں پیلا اور کالا اور ہرا کلر، اور اس کے علاوہ سرکاری اسکولوں میں جو کے ایم سی کے اسکولس ہیں ان میں وہ ٹوائلٹ ٹوٹ گئے ہیں مرتضیٰ وہاب صاحب، وہ آپ کو بنوانے پڑیں گے. وہ پارک ویران ہو گئے، وہ آپ کو صحیح کروانے پڑیں گے. اور ملیر میں ایک نیا اسپتال بنا تھا، اس کی حالت ظاہر آپ جا کے دیکھ لیں، وہ آپ کو صحیح کروانا پڑے گا. اچھا، کورنگی والا اسپتال جو ہے کے ایم سی کا، وہ آپ کو صحیح کروانا پڑے گا. ہارٹ ڈیزیز کے بارے میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں، کڈنی سینٹر کے بارے میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں. ہیوی انڈسٹری شہر سے باہر منتقل کرنے کا خواب دیکھا تھا نعمت اللہ خان صاحب نے، جس پر 2010 میں عاشور دھماکے کے بعد جو ہے جب وہ مارکیٹ جلائی گئی تھی تو بہت زیادہ مٹی ڈال کے اس کو دبانے کی کوشش کی گئی تھی. وہ آپ کو کرنا پڑے گا. کراچی گنجان آبادی والا شہر بن چکا ہے. اچھا، شارع فیصل سنگل فری بنا دیا تھا مصطفیٰ کمال نے، اگر آپ کو یاد ہو تو اس پہ کچھ معاملات آپ کو کرنے پڑیں گے، کیونکہ اب جو ہے وہ بہت ساری سڑکوں پہ جو ہے نا وہ پیون کاری ہو رہی ہے. آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ پوری سڑک بنانے کا بجٹ آتا ہے تو یہ ٹکڑے نوالوں میں کیوں کام ہوتا ہے. چلے ریڈی گوڈ کی طرف چلے جائیے گا، کالونی کراسنگ سے ابراہیم حضری والے ٹریک پہ، تو وہاں پہ دیکھ لیجیے گا. منظور کالونی آ جائیے گا، آپ کا بہت بڑا ووٹ بینک ہے، وہاں دیکھ لیجیے گا. اینی ویز یہ سڑکوں کے نظام آپ کو دیکھنے پڑیں گے. سائڈ حبیب بینک چورنگی سے لے کے اگر آپ آتے ہیں لیاقت آباد نمبر 10 تک، تو وہاں پر بھی جو ہے آپ نے یہ دیکھنا پڑے گا. بلکہ لیاقت آباد 10 نمبر سے آگے آپ آ جائیں حسن اسکوائر صاحب آ جائیں، کارساز ہوتے ہوئے شارع فیصل سگنل فری کوریڈور مصطفیٰ کمال نے بنایا تھا، انڈر پاسز بنائے تھے، یہ ان کا کارنامہ تھا. لیکن آپ کو یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ اب اس کے سراؤنڈ جو قبضہ مافیا آباد ہے اس سے کیسی جانچ چھڑوائی جائے. کراچی یونیورسٹی جانے والے راستوں کی جو ہے وہ حالت ظاہر بہت زیادہ خراب ہو چکی ہے، ذرا اس کی طرف بھی دیکھ لیجیے گا. اور نعمت اللہ صاحب کے شروع کیے گئے منصوبوں پر جو ہے وہ آپ کو دوبارہ کچھ نہ کچھ کام کرنا پڑے گا، کیونکہ آپ سے پہلے آنے والے جو ہیں ہمیشہ اختیارات کا رونا روتے رہے، اور کراچی والوں نے 4 سال تک جو ہے وہ یہی سنا وسیم اختر کی زبان سے کہ ہمارے پاس جو ہے فنڈس نہیں ہیں. تو میں تو یہ کہتا ہوں کہ کراچی والوں کو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اب ان کے لیے جو ہے وہ سندھ سرکار کے خاص مرتضیٰ وہاب صاحب جو ہیں وہ میئر کراچی بن رہے ہیں، اور شاید حافظ نعیم الرحمان صاحب اتنا ڈلیور نہیں کر پاتے جو مرتضیٰ وہاب صاحب یقیناً کر سکتے ہیں. تو ایک چھوٹی سی فہرست ہے، یہ اس کام آپ نے ضرور کرنے ہوں گے. ظالمانہ لوڈ شیڈنگ، قبضہ مافیا، شہر کی سب سے بڑی ہاؤسنگ اسکیم پرویز مشرف کے دور میں 2005 میں جو لانچ ہوئی، اس کا نام ہے کیسر ٹاؤن. اس کے اندر 76 77 78 79 80 81 82 86 88 سر 88 سیکٹر ہیں اس کے اندر. ہر سیکٹر کے اندر 4 سب سیکٹر ہیں، اور یہ سستی ترین رہائشی پروجیکٹ تھا کراچی کے لیے، جس کے لیے پوزیشن نہیں دی جا رہی. ایم ڈی اے ملی ڈیولپمنٹ اتھارٹی آپ کے انڈر ہے، تو اس کی پوزیشن دلوائیے. یہاں پر جو ہے وہ پوزیشن تو نہیں دی جا رہی، ٹرانسفر کے نام پہ 35 سے 40 ہزار روپے لیے جا رہے ہیں. اور مجھ سے زیادہ بہتر آپ جانتے ہو جو کیسر ٹاؤن سے منسلک ہیں، جو کاروبار سے منسلک ہیں یا جو وہاں پلاٹنگ رکھتے ہیں، دن میں کم سے کم 300 400 فائلیں ٹرانسفر ہو رہی ہیں. پر فائل 35 سے 40 ہزار روپے جا رہے ہیں. کوئی ہوا میں بات نہیں کر رہا، جس کو شوق ہے مجھ سے رابطہ کرے، پروف فراہم کروں گا. ایک فائل کی ٹرانسفر کی اتنی رشوت جا رہی ہے 35 سے 40 ہزار روپے. ٹھیک ہے، جس کو پروف چاہیے مجھ سے رابطہ کرے، میں پروف فراہم کروں گا. یہ رہا نرسری پہ بلو ریبن بیکری کے اوپر، مین نرسری چوک پہ جو چوکی ابھی 9 مئی کو نظر آتی شوٹی، اس کے بالکل سامنے والی بلڈنگ ہے. جس کو شوق ہے 5 فلور پہ چلا جائے، مجھ سے رابطہ کرے، میں ثبوت دینے کے لیے تیار ہوں. تو سر یہ قبضہ مافیا چائنا کٹنگ والی کہانیاں تو پرانی ہو گئی. گوٹ تو آپ ریگولائز کریں گے، لیکن ذرا جو کراچی والوں کی جمع پونجی جمع ہے اس کے حوالے سے بھی ذرا دیکھ لیجیے گا. 10 منٹ سے زیادہ میرا بلاک ہو گیا. اینی ویز میڈیکل ڈسپینسریز کا وجود جو ہے وہ تقریباً ختم ہو چکا ہے، لیکن کے ایم سی کا اندر اس کا بجٹ ہوتا ہے. وہاں ڈاکٹرس کو بیٹھا دیجیے گا، ڈاکٹرس انشاءاللہ مل جائیں گے، موجود ہوں گے. گوسٹ ہوگا ان کے نام سے پہلے، وہ ذرا ہٹوا دیجیے گا. اور چڑیا گھر وغیرہ تو چھوٹے معاملات ہیں، انسانوں کی زندگی کے معاملات بہت بڑے. موسمیاتی تبدیلی، سر مصطفیٰ کمال صاحب پہ الزام لگا تھا، اور یقیناً شاید وہ صحیح بھی ہوگا کہ وہ درخت جو لگائے تھے انہوں نے سائبیریا والے، آپ نیم کے درخت ضرور لگائیے گا، اور پتھارا مافیا سے ہماری جان ضرور چھڑوائیے گا. آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ولاگ سنا. چند خبریں تھیں اور چند سفارشات تھیں، چند گزارشات تھیں. سب سے بڑی خبر، مرتضیٰ وہاب صاحب آپ کے میرے نئے میئر کراچی بننے والے ہیں. ان کو بیسٹ آف لک. آپ کو اللہ حافظ.